आलिया मेरी बचपन की दोस्त और क्लास फेलो थी। दो भाइयों की इकलौती बहन थी, इसलिए वो सबकी लाडली थी। इसे सब घर वाले बहुत प्यार करते थे। आलिया इन दिनों कॉलेज में पढ़ती थी जब इसके लिए एक अच्छा रिश्ता आया और इसके माँ बाप ने फौरन हाँ कर दी। इसकी मंगनी कर दी गई और शादी की तारीख 2 माह बाद की रखी गई, क्योंकि इसके मंगेतर की काशिफ की छुट्टी फिलहाल कम थी। अभी इसकी शादी की तारीख तय हुए 2 दिन हुए थे कि इसकी माँ की तबीयत इतनी ख़राब हो गई कि इनको अस्पताल दाखिल करवाना पड़ा। इसके बाद से इसकी माँ की तबीयत ठीक होने की बजाय मज़ीद ख़राब होती गई। काशिफ भी इनके घर अक्सर आता जाता रहता था इसकी माँ की तबीयत पूछने। शादी में 2 हफ्ते रह गए थे और आलिया ने शादी की कोई तैयारी नहीं की थी, बल्कि वो वक्त माँ की खिदमत का था। इस अरसे में काशिफ को आलिया और इसके घर वालों से इतना लगाव हो गया कि जब तक वो इनके घर आता नहीं था इसको चैन नहीं आता था। फिर एक दिन आलिया की माँ की तबीयत इतनी बिगड़ गई कि वो दुनिया से रुखसत हो गई। आलिया के लिए ये बहुत बड़ा सदमा था। इनकी शादी की तारीख बढ़ा दी गई। आलिया माँ की मौत के सदमे से निकल नहीं पा रही थी। वो अक्सर बीमार रहती थी और अब बहुत कमज़ोर दिखाई देती थी। काशिफ एक दिन आलिया के वालिद के पास आया और कहा कि अगर आप इजाज़त दें तो मैं अपने वालिदैन को शादी की तारीख रखने भेजना चाहता हूँ। हो सकता है माहौल बदलने से आलिया संभल जाए। इसके वालिद मान गए और दोनों की शादी हो गई। काशिफ बहुत मोहब्बत करने वाला और ख्याल रखने वाला शौहर साबित हुआ। इसने आलिया को इतनी मोहब्बत दी कि वो जल्द ही संभल गई। दोनों को एक दूसरे से मुख्तसर अरसे में मोहब्बत हो गई। काशिफ जब काम से आता तो पहले अपने माँ बाप के पास कुछ देर बैठता था और फिर आलिया के पास जाता था। एक दिन वो बहुत थका हुआ था, इसलिए आते ही अपने कमरे में चला गया। इसके वालिदैन को ये बात बुरी लगी तो इन्होंने काशिफ से कहा, बीवी पाँव की जूती होती है, इसको सर पे नहीं बिठाना चाहिए। बीवी की मानोगे तो वो तुम्हारे सर पर चढ़कर नाचेगी। काशिफ पे इन बातों का कोई असर नहीं होता था, क्योंकि वो आलिया से मोहब्बत करता था। अभी शादी को 2 साल गुजरे थे कि काशिफ का तबादला एक दूसरे शहर में हो गया। काशिफ के तबादले का सुनकर आलिया बहुत परेशान रहती थी। काशिफ के जाने में 2 दिन बाकी थे। जब एक दिन काशिफ ने आलिया से परेशान रहने की वजह पूछी तो वो इसके गले लगकर रोने लगी और कहा, मैं यहाँ अकेली कैसे रहूँगी। तो काशिफ ने कहा, पागल रो क्यों रही हो, मैं तुम्हें साथ लेकर जाऊँगा, मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। आलिया ये बात सुनकर बहुत खुश हुई और आखिर एक दिन वो जाने लगे। इस दिन काशिफ के वालिदैन ने कहा कि आलिया को अपने साथ ना लेकर जाओ, हम यहाँ अकेले होंगे तो हमारा ख्याल कौन रखेगा। वो ये बात काशिफ से पहले भी कह चुके थे, लेकिन काशिफ ने इनकी इस बात पर गौर न किया और आलिया को लेकर चला गया। आलिया और काशिफ 6 माह बाद काशिफ के वालिदैन के घर आते थे। आलिया जब भी आती इनकी बहुत खिदमत करती। शादी को 5 साल गुजर गए। एक दिन जब वो लोग वालिदैन से मिलने आए तो काशिफ की अम्मी ने इनको बेऔलादी का ताना दिया और कहा कि 1 साल इंतज़ार करो, अगर फिर भी औलाद ना हुई तो हम काशिफ की दूसरी शादी कर देंगे। हमारा एक ही बेटा है, हम चाहते हैं हमारे बेटे के बच्चे हों, हमारी नस्ल आगे बढ़े। आलिया ये सुनकर वहाँ से उठकर अपने कमरे में आ गई। काशिफ भी इसके पीछे आया और कहा कि आलिया रो नहीं, अम्मी ऐसे ही कह रही थी। आलिया कहने लगी, कहीं आप सच में दूसरी शादी तो नहीं कर लेंगे, आप मुझे छोड़ तो नहीं देंगे। तब काशिफ ने कहा, ये कैसे हो सकता है, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ और तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। आलिया ये सुनकर खुश हो गई। काशिफ के दिल में भी हर शख्स की तरह औलाद की ख्वाहिश थी, इसलिए वो बहुत से आलमों और डॉक्टरों के पास गया, लेकिन कोई हल ना निकला। एक दिन आलिया के अब्बू का फ़ोन आया कि इसके भाई की शादी है, इसलिए इसको 1 हफ्ता पहले आना होगा, क्योंकि सारी शॉपिंग इसको ही करनी है। आलिया ने हामी भर ली। अगली सुबह ऑफिस जाते हुए काशिफ इसको अपने अब्बू के घर छोड़ गया और कहा कि वो शादी के दिन पहुंच जाएगा। 2-3 दिन बाद आलिया अपने घर से कुछ सामान उठाने आई तो देखा कि काशिफ के वालिदैन इन्हीं के घर पर आए हुए हैं। काशिफ का रवैया इसको अजीब लगा, लेकिन इसने कुछ ना कहा।
عالیہ نے کاشف سے کہا کہ میں نے کچھ شاپنگ کرنی ہے۔ کاشف اس کو شاپنگ پر لے گئے۔ وہاں کاشف نے ایک سوٹ اور کچھ جیولری لی۔ عالیہ خوش ہو گئی کہ یہ اس کے لیے ہے۔ عالیہ نے کہا مجھے یہ سوٹ بہت پسند آیا ہے۔ کاشف نے کہا یہ سوٹ میرے ایک دوست کے لیے ہے، اس کی شادی ہے، وہ غریب ہے، اس لیے میں نے اس سے کہا کہ میں لے آؤں گا۔ عالیہ خاموش ہو گئی۔ عالیہ کے بھائی کی شادی کے دن بھی کاشف نہ آیا، اس کے جیٹھ اور جیٹھانی آئے۔ عالیہ نے کاشف کا پوچھا تو انہوں نے کہا کہ آج اس کے دوست کی شادی تھی، وہ کل آئے گا۔ اگلے دن عالیہ نے کاشف کو بارات میں دیکھا تو عالیہ کی جان میں جان آ گئی۔ بارات کے بعد وہ گھر چلا گیا۔ ولیمے پر پھر کاشف آیا، کچھ گھنٹے گزارے اور پھر کہا عالیہ تم ایک ہفتہ اور یہاں رہ لو، میں پھر تمہیں آ کے لے جاؤں گا۔ عالیہ مان گئی۔ عالیہ کے ابو کو کسی نے بتایا کہ آپ کے داماد نے اولاد کی خاطر دوسری شادی کر لی ہے۔ ابو نے عالیہ کو اس بارے میں کچھ نہیں بتایا۔ 3 دن بعد جب میں کاشف کو فون ملا رہی تھی تو میرے بھائی نے آ کر مجھ سے فون لے لیا اور بتایا کہ تمہارے شوہر نے اولاد کی خاطر دوسری شادی کر لی ہے۔ عالیہ اپنے آپ میں نہ رہی۔ عالیہ کے ابو نے کہا اب فیصلہ تم نے کرنا ہے کہ تم طلاق لو گی یا اپنی سوکن کے ساتھ رہو گی۔ میں نے کہا میں کاشف کے ساتھ رہوں گی۔ میں نے کاشف کو فون کیا اور پوچھا کہ کیا یہ سچ ہے جو مجھے میرے گھر والے بتا رہے ہیں؟ تو اس نے کہا ہاں یہ سچ ہے، میرے والدین نے اولاد کے لیے میری دوسری شادی کروا دی ہے، لیکن فکر نہ کرو میں تمہارے ساتھ ہی رہوں گا۔ اگلے دن وہ عالیہ کو لے آیا۔ کچھ دن بعد کاشف نے اپنا تبادلہ اپنے والدین کے گھر والے شہر میں کروا دیا۔ عالیہ کے لیے اس نے والدین کے گھر کے ساتھ ایک گھر لے لیا۔ وہ شروع میں عالیہ کے ساتھ رہتا، پھر ایک دن والدین کے گھر گیا تو ایک ہفتے بعد آیا۔ اس گھر میں اس کی دوسری بیوی رہتی تھی۔ اب وہ 2 دن عالیہ کے گھر اور ایک ہفتہ والدین کے گھر رہتا۔ عالیہ خاموش رہتی تھی۔ وہ جب اکیلی ہوتی روتی تھی اور سوچتی تھی کہ اولاد نہ ہونا کتنا بڑا جرم ہے اور اس کی سزا صرف عورت کو کیوں ملتی ہے، حالانکہ اولاد مرد کے نصیب سے ہوتی ہے۔ جب کاشف اس کے گھر آتا وہ خوش ہو جاتی اور اسے خوش رکھنے کی ہر ممکن کوشش کرتی، لیکن وہ پھر بھی والدین کے گھر چلا جاتا۔ ایک دن عالیہ کے بھائی کا فون آیا کہ ابو کی طبیعت خراب ہے۔ میں نے کاشف سے کہا تو وہ مجھے گھر چھوڑ آیا اور کہا کہ 2 دن بعد لینے آئے گا۔ 2 دن بعد عالیہ نے فون کیا تو اس نے کہا کہ 3 دن بعد آئے گا۔ 3 دن گزر گئے۔ اس بار عالیہ نے فون کیا تو اس کا نمبر بند تھا۔ اس کے بعد عالیہ کو پتا چلا کہ وہ شہر چھوڑ کر چلے گئے ہیں۔ اب اس کا نمبر ہمیشہ بند رہتا۔ عالیہ انتظار کرتی رہی لیکن وہ واپس نہ آیا۔ 30 سال گزر گئے۔ اب کاشف کے 2 بیٹے اور ایک بیٹی ہے۔ اس کی فیملی پوری ہو گئی۔ اس کے بچے جوان ہو گئے اور عالیہ آج بھی اس کا انتظار کر رہی ہے۔ تو دوستو کیسی لگی آپ کو یہ سٹوری؟ امید کرتا ہوں پسند آئی ہوگی۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو ضرور لائک کریں۔ ملتے ہیں کسی اور دلچسپ سٹوری کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔